अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज फिर हम उसी टॉपिक पे बात करेंगे जिस पे हमने कल की थी कि जुपिटर की क्या वैल्यू है हॉरोस्कोप में, यानी कि चार्ट में। जुपिटर की बहुत ज़्यादा अहमियत गिनी जाती है क्योंकि इसको किस्मत का सियारा भी कहा जाता है। जुपिटर बर्थ चार्ट में किस्मत का मालिक भी माना जाता है, इसलिए जुपिटर की अहमियत बहुत ज़्यादा मानी जाती है। जुपिटर का चार्ट में अच्छा होना बहुत इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि 6 घरों को लेकर के चलता है और वो 6 घर बड़े ही इम्पोर्टेंट होते हैं। 12 जोडिक पे अगर जुपिटर अच्छा बैठा हो और ख़राब बैठा हो तो क्या असरात होते हैं, आज हम उसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन बात शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के बटन को ज़रूर दबा लीजिएगा। पहले घर का जैसे हम बता चुके हैं, हम दोबारा बात कर लेते हैं। अगर जुपिटर पहले घर में अच्छा है, पहले घर में बैठा है, तो वो आदमी इंतहाई पढ़ा लिखा और विजडम वाला आदमी होगा, बहुत दूर अंदेश होगा और उसका माशरे में बहुत बड़ा मकाम होगा, एक बड़ी पर्सनैलिटी होगी, पूरी दुनिया का विज़िट किया होता है एजुकेशन से रिलेटेड, और अपनी नॉलेज के बल पे इसके ऊपर बहुत ज़्यादा वो लोगों में फेम हासिल करते हैं। और किस्मत हर मौके पे उनका साथ देती है। जिसे कहते हैं किस्मत का धनी होना, तो बुर्ज अगर पहले ज़ोडिक साइन में यानी कि बुर्ज हमल में ही अगर जुपिटर बैठा हुआ है तो ये उसकी निशानी है। अगर पहले घर में जुपिटर ख़राब है या वीक है, ये कमज़ोर है, तो सबसे पहले तो उसकी एजुकेशन का पता कीजिएगा। उसकी एजुकेशन बहुत मुश्किल से होगी, बहुत कम, शायद वो मैट्रिक भी पास ना कर पाए, और वो बल्कि होगा, मोटा होगा और फजूल भाग दौड़, फजूल भागेगा, फजूल फिरेगा, कोई मकसद नहीं, बस बिला वजह टाइम ज़ाया करेगा और अपना वक्त ज़ाया करता है। और मुफ्त के खाने खाने का बहुत शौकीन होता है। जहाँ लंगर मिलेगा वो सबसे पहले आपको वो लोग नज़र आएंगे, समझ लें उनका जुपिटर खराब है। अब हम बात करते हैं बुर्ज सौर की, यानी कि टॉरस में अगर दूसरे घर में जुपिटर है तो जुपिटर के क्या असरात होंगे। अगर दूसरे घर में जुपिटर है और अच्छा है तो दूसरा घर जो है वीनस का घर होता है। अगर वीनस से रिलेटेड आप कोई बिजनेस करते हैं या कोई काम करते हैं तो यहाँ जुपिटर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। वो वीनस खुद भी गुरु है और जुपिटर भी गुरु है। अगर यहाँ पे अगर कोई वीनस से रिलेटेड काम किया करते हैं तो बड़ा ही बेनिफिट्स आपको मिलेगा। गारमेंट से रिलेटेड, कॉस्मेटिक से रिलेटेड, शो बिजनेस से रिलेटेड जुपिटर बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं। जुपिटर दूसरा घर बोलने का भी है। अगर वो बोलने का काम करते हैं या कंसल्टेंसी करते हैं या टीचिंग करते हैं या मोटिवेशंस, जो लोग आजकल बड़ी स्पीच देते हैं, उनका भी दूसरे घर में जुपिटर होता है। और अगर वो कंसल्टेंसी का काम करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्ती काम होता है। जुपिटर अगर दूसरे घर में बुरा हो तो वो वीनस से रिलेटेड बिजनेस नहीं करते, कोई दूसरा बिजनेस करते हैं जो कि जुपिटर के लिए अच्छा नहीं होता। और दूसरा सबसे बड़ी बात है कि अगर दूसरे घर में जुपिटर बैठा हुआ है तो वो अपने पैसों से अगर बिजनेस शुरू करते हैं तो समझ लें उनका बेड़ा गर्क हो जाएगा, उनका बिजनेस कभी भी नहीं चलेगा। अपने पैसे से किया हुआ बिजनेस दूसरे घर में अगर जुपिटर बैठा हुआ है तो आपका बिजनेस कभी भी नहीं चलेगा, चाहे आप 1 कर लें या 10 कर लें, वो तबाही होगा। अगर आपने दूसरे घर में जुपिटर बैठा हुआ है और आप बिजनेस करना चाहते हैं तो आप लोन लेके बिजनेस करें या किसी का पैसा लेके बिजनेस करें, तो आपके लिए बहुत ज़बरदस्त होगा। वो बिजनेस आपका फलेगा भी और फूलेगा भी। अपने पैसों से बिजनेस किया वो आपका कभी भी नहीं चलेगा। और कंसल्टेंसी का बिजनेस आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। तीसरे घर में जुपिटर, आप में देखेंगे कि अक्सर लोग फड़े मारते हैं या अपने ही मियाँ मिठू बातें करते हैं कि जी मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया। समझ लें उनका जुपिटर ख़राब है। अगर वो इस तरह की बातें करते हैं तो पैसा तो होगा, फैमिली का सुख भी होगा उनके पास, लेकिन हमेशा वो टेंशन में रहेंगे, औलाद को लेके भी टेंशन में रहेंगे और दूसरी फैमिली को लेके भी
وہ ٹینشنز، اور بہن بھائیوں سے بھی وہ ٹینشن میں رہیں گے. اگر ان کی یہ عادت ہے اپنے منہ اپنی تعریف کرنا، تو یہ سمجھ لیں ان کا جوپیٹر بہت بری طرح خراب ہے، اور یہ ان کو بہت بڑی پرابلم جوپیٹر دے سکتا ہے. فورتھ ہاؤس کا جوپیٹر یعنی کہ کینسر کا جوپیٹر، یہاں جوپیٹر بہت زبردست جوپیٹر ہوتا ہے. یہاں کا جوپیٹر جو ہے بہت اچھا مانا جاتا ہے. یہاں کا جوپیٹر کی شرف حاصل ہوتا ہے، اور آپ کی فیملی میں آپ کے فادر یا آپ کے گرینڈ فادر معاشرے میں، سوسائٹی میں ایک بہت اچھا مقام رکھتے ہوں گے. یہاں جوپیٹر بہت ہی زبردست آپ کو رزلٹ دیتا ہے. یہاں جوپیٹر گھر میں خوشیاں لے کر آتا ہے، اور آپ کی فیملی کا ایک بڑا نام ہوتا ہے، گھر میں کافی خوشحالی ہوتی ہے. لیکن اگر جس کا جوپیٹر خراب ہوگا تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ باڈی بنانے کے چکروں میں لوگ اپنی باڈی ننگی کر دیتے ہیں، کیونکہ جوپیٹر جب فورتھ ہاؤس میں ہوتا ہے، اور فورتھ ہاؤس میں تعلق کیسے ہوتا ہے، اگر جن کا بھی نحس جوپیٹر ہوگا آپ دیکھیں گے وہ اپنی باڈی کھلی رکھیں گے. اور اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن کا جوپیٹر خراب ہے وہ گھر میں بغیر کسی بنیان یا شرٹس کے پہنے ہوتے ہیں. انہیں کبھی بھول سے بھی، غلطی سے بھی اپنی چیسٹ اوپن نہیں کرنا، کسی بھی صورت میں یہ کام انہوں نے نہیں کرنا، ورنہ جوپیٹر کے بہت برے اثرات آپ کے پڑیں گے. گھر کا ماحول سارا ڈسٹرب ہو جائے گا. فیمیلز کو دیکھ لیں جن کا جوپیٹر ویک ہے یا فورتھ ہاؤس میں خراب ہے، تو وہ بڑے گلے کے، جو گلا تھوڑا بڑا ہوتا ہے، وہ زیادہ شرٹس یا قمیض پہنتی ہیں. کبھی غلطی سے بھی جن کا فورتھ ہاؤس کا جوپیٹر ہے انہیں کبھی غلطی سے بھی اپنی چیسٹ کو اوپن نہیں کرنا چاہیے عام پبلک کے ساتھ، بلکہ گھر میں بھی نہیں کرنا چاہیے. یہ بڑا ہی زیادہ نقصان آپ کو دے گا. اور یہ اکثر ہمارے لوگوں میں ہے، اپنی باڈی بنانے کے چکر میں بھی وہ ننگے پھرتے رہتے ہیں. یہ ان کا جوپیٹر خراب ہونے کی نشانی. جوپیٹر ففتھ بڑا ہی زبردست مانا جاتا ہے. جوپیٹر ففتھ میں اگر ہے تو اس کو تو گرو کہا جاتا ہے، اور اگر جوپیٹر ففتھ آپ کا ہے تو پھر آپ کو تو گرو، اور آپ ٹیچر ہوں گے بہت بڑے، آپ صلاح کار ہوں گے بہت بڑے. لوگ آپ کو بہت زبردست، آپ سے جس نے بھی مشورہ لینا ہے، اگر جن کا جوپیٹر ففتھ میں ہے آپ کبھی ان سے مشورہ لے کے دیکھیں، وہ آپ کو سب سے اچھا مشورہ دیں گے. وہ بہت بڑے اسکالر ہوتے ہیں، وہ بہت اچھے ٹیچر ہوتے ہیں، بہت اچھے صلاح کار ہوتے ہیں، اچھے وکیل بھی یہ لوگ بنتے ہیں، کیونکہ بہت زبردست یہ گائیڈ کرتے ہیں. ختم ہے، چاہے وہ بے شک پڑھا لکھا نہ ہو، جن کا جوپیٹر ففتھ ہے آپ دیکھیں گے کہ ان کا وزڈم، ان کی عقل، ان کا سوچنے کا انداز بہت بڑا ہوتا ہے. یہاں ایک جوپیٹر کی پرابلم ہے، جن کا جوپیٹر ففتھ میں ہوتا ہے انہیں ایک بڑی پرابلم ہوتی ہے. انہیں غصہ تو ایک سیکنڈ میں آ جاتا ہے، آپ ایک سیکنڈ کے اندر انہیں غصہ دلا سکتے ہیں. اس غصے کی وجہ سے وہ اپنا بنا بنایا کام خراب کر سکتے ہیں، اپنے ریلیشن شپ خراب کر سکتے ہیں، اپنا کام خراب کر سکتے ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں جوپیٹر سمبلا یعنی کہ ورگو. ورگو جو کہ مرکری کا گھر ہے، مرکری بزنس سے کارک ہے. یہاں جوپیٹر جس کو ہم کہتے ہیں کہ روحانیت سے ریلیٹڈ سادھو سنت، اگر یہاں جوپیٹر چالاکی سے اور پروفیشنلی کام نہیں کرتے تو یہاں کا جوپیٹر آپ کو بہت برا نقصان پہنچائے گا. یہاں آپ کو ہمیشہ پروفیشن ہو کے سوچنا پڑے گا. پروفیشن کے طریقے سے کام کریں گے تو جوپیٹر یہاں آپ کو فائدہ دے گا. ذرا سی اپنی معصومیت دکھائیں. اکثر ہم کہتے ہیں یار وہ تو یار بڑا معصوم ہے، بڑا شریف سا آدمی ہے، وہ بزنس میں کہاں آ گیا. ان کا جوپیٹر فرگو میں ہوگا، وہاں انہیں پروفیشن طریقے سے کام کرنا چاہیے. اب ہم بات کرتے ہیں بچ میزان کی یعنی کہ لبرا. لبرا وہی وینس کا گھر. اگر یہاں پہ آپ کا ساتویں گھر میں جوپیٹر ہے تو سب سے پہلے آپ نے جوپیٹر سے ریلیٹڈ جو بزنس ہے وہ نہیں کرنا، وہ کام نہیں کرنا، ورنہ آپ کا لاس، فیملی ریلیشن شپ بھی خراب، اور ہر چیز خراب ہو جائے گی آپ کی. یہ بڑی پرابلم آپ کو فیس کرنی پڑ سکتی ہے. تھوڑا سا ورگو کا ایک اور بتا دوں کہ ورگو اگر چھٹے گھر میں بیٹھا ہو تو اسے یہ ضرور چیک کر لینا چاہیے کہ شادی سے پہلے کہیں سونا ان کا چوری تو نہیں ہوا، یا شادی کرتے وقت انہیں سونا بیچنا یا گروی تو نہیں رکھنا پڑا.
जुपिटर छठे की ख़राब होने की ये बहुत बड़ी वजह। अगर ऐसा होता है तो उनकी ज़िंदगी में टेंशन हमेशा रहेगी। अमेज़ान की बात कर रहे थे, तो जो जुपिटर से रिलेटेड है वो काम आप नहीं करने। इससे जुपिटर से रिलेटेड मजहबी रुझान जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है आपका। आप पीरी फ़कीरी के लाइन में लग जाते हैं। उससे क्या होता है, आपके रिलेशनशिप ख़राब होंगे, आपकी पार्टनरशिप ख़राब होगी, आपका बिजनेस ख़राब होगा, आपकी फैमिली लाइफ डिस्टर्ब हो जाएगी। आप यहाँ वीनस से रिलेटेड काम करें तो आपको फ़ायदा होगा। अगर यहाँ पे आप डिसिप्लिन में रह के और प्रोफेशनली काम करते हैं तो बहुत ज़बरदस्त जुपिटर यहाँ पर आपको फ़ायदा देगा। यहाँ आपको प्रोफेशनली थोड़ा अगर आप काम करते हैं तब ये आपको फ़ायदा देगा, वरना यहाँ पे अगर आपने जुपिटर से रिलेटेड काम किए तो समझ लें आप फारिग हैं। और दूसरा, जिनका जुपिटर 7th में होता है उन्हें एक और बड़ी प्रॉब्लम होती है, उन्हें अपने कपड़े डोनेशन करने का बड़ा शौक होता है। और देखें, जिनका जुपिटर वीक होगा 7th में और उनकी दिशा भी चल रही होगी और वो टाइम आ गया जुपिटर वीक भी है, तो वो अपने कपड़े बहुत ज़्यादा दान करते हैं, अपने कपड़े बहुत चैरिटी करते हैं, वहीं से उनके हालात ख़राब होना शुरू होते हैं। कभी भूल कर भी जिनका जुपिटर 7th हाउस में है उन्हें अपने कपड़े जो पहने होते हैं वो कभी भी डोनेशन नहीं करने चाहिए। जुपिटर स्कॉर्पियो, स्कॉर्पियो में जुपिटर 8वें घर में अच्छा भी माना जाता है, लेकिन एक थोड़ी सी बैड लक होती है कि जिनके 8वें घर में जुपिटर हो, या तो अपने वो दादा को उन्होंने देखा नहीं होता, या 8 साल की एज से पहले पहले उनके दादा फोत हो जाते हैं। और यहाँ पर जुपिटर बहुत अच्छा होता है, या फैमिली से आपको प्रॉपर्टी भी मिलती है, आपको एजुकेशन भी बहुत ज़्यादा मिलती है, सीक्रेट नॉलेज आप बहुत ज़्यादा सीखते हैं और ये चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतर होती हैं। और एक बड़ी ज़बरदस्त जो बात होती है कि आप जब भी किसी मुसीबत में फंसे होंगे, जब भी किसी प्रॉब्लम में फंसे होंगे, आपको ऐसी गायबाना मदद मिलेगी, ऐसी अल्लाह ताला की तरफ से मदद मिलेगी कि मक्खन में से बाल की तरफ निकलेंगे। ये 8वें घर का जुपिटर जो है बड़ा ही ज़बरदस्त काम करता है। कभी आजमा के देखिए, आप जिसके 8वें घर में जुपिटर है वो आजमा के देखिए कि जब भी कोई प्रॉब्लम आई है हमेशा वो ऐसी खुदा की आपको गायबी मदद मिलती है कि आप सोच भी नहीं सकते। यहाँ पे जुपिटर की वो काम बहुत अच्छा करता है। अब हम बात करते हैं जुपिटर का अपना घर यानी किस्मत यानी 9वें घर की। यहाँ जुपिटर बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देता है, बहुत कमाल के रिजल्ट देते हैं। जुपिटर यहाँ पे बैठा हो स्कॉलर बनता है, दीनी स्कॉलर बनता है। जितने बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं या जितने बड़े बड़े जो लोग हैं जो विजडम के साथ और मजहबी रुझान के साथ या स्कॉलरशिप करते हैं, या वो बहुत बड़ी टीचिंग लाइन के ऊपर बहुत बड़ा आप किसी भी चीज़ पर रिसर्च करके वो कमांड कर रहे हैं, और मज़हब के बड़े बड़े आलिम जो हैं वो 9th हाउस से होते हैं। अगर यहाँ पे 9th हाउस ख़राब होता है तो यहाँ पर मज़हब के नाम पे लोग लूटते भी हैं। अगर यहाँ पे ये काम हो रहा है तो आपका फैमिली का नाम वो भी ख़राब होगा, और आपके फादर का नाम और आपके फादर की सेहत वो भी तबाह होगी, और आपकी किस्मत वो भी साथ देना छोड़ देगी, और आपको ससुराल की तरफ से भी ससुरालियों से साला या सालियों से भी प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ का जुपिटर अगर आपका थोड़ा सा नेगेटिव हो। 10वें घर का जुपिटर कैप्रिकॉर्न, 10वें घर में जुपिटर वैसे तो वैदिक एस्ट्रोलॉजी में कारक माना जाता है, लेकिन अगर कैप्रिकॉर्न में अगर जुपिटर बैठा हुआ है तो यहाँ बहुत बुरा माना जाता है। यहाँ वही भोलापन, यहाँ पे तो ऐसा जुपिटर को कहा जाता है कि यार नेकी कर और जूतियाँ खा। यहाँ का जुपिटर अगर ख़राब हो तो यहाँ पे होते हैं। यहाँ पे अगर जुपिटर के अच्छे रिजल्ट लेने हैं आपने तो आपको वही प्रोफेशनली अंदाज के साथ आपको प्रोफेशन में रह के बिजनेस करना पड़ेगा या काम करना पड़ेगा। वो सैटर्न का ही घर है, सैटर्न डिसिप्लिन का भी कारक है और बहुत क्लेवर भी है, चालाक भी है। आपको भी चालाकियाँ दिखानी पड़ेंगी तभी आपको यहाँ पे बेनिफिट्स मिल सकते हैं, अदरवाइज बहुत मुश्किल हो जाएगा। 11वें घर का यानी एक्वेरियस में अगर आपका जुपिटर अच्छा है तो यहाँ आपको बेनिफिट्स तो मिलेंगे, बहुत अच्छे आपको यहाँ पे गेन्स भी होंगे, बेनिफिट्स भी मिलेंगे, फाइनेंशियल गेन भी होगा। अगर यहाँ पर जुपिटर आपका ख़राब है तो अक्सर आपने देखोगे यार ये तो बंदा बड़ा हाई फाई है, बड़ा स्टेटस है, बड़ा कुछ बनाया उसने,
لیکن اس کے جانے کے بعد یا اس کے مرنے کے بعد لگتا ہے یار یہ تو بس دیکھنے میں ایسا تھا، اس کے پہلے تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ سب سے بڑی خرابی ہوتی ہے 11ویں گھر کے جوپیٹر کی. آپ کو دیکھے گا کچھ، لیکن جب اندر گھسنے کی کوشش کریں گے تو وہ آپ کو کھوکھلا اور خالی نظر آئے گا. یہ بڑی بیڈ لک ہے. 12ویں گھر کا جوپیٹر بہت اچھا ہوتا ہے. یہاں بہت اچھے رزلٹ دیتا ہے آپ کو. مذہب سے ریلیٹڈ کافی آپ کو بینیفٹ دیتا ہے. اور آپ کو یہاں جوپیٹر وزڈم دیتا ہے. آپ کو یہاں جوپیٹر جو ہے آپ کو بہت زیادہ گروتھ دیتا ہے. اور اگر یہاں پہ جوپیٹر آپ کا اچھا ہے تو آپ کا بہت زیادہ روحانیت سے تعلق، یا آپ کا میڈیکل فیلڈ سے بھی بڑا ریلیٹڈ تعلق ہو سکتا ہے. کہ بارہ بغیر ہاسپٹل کا گھر بھی ہوتا ہے اور آپ بہت اچھا یہاں پہ کام کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہاں پہ جوپیٹر خراب ہوا تو اکثر ہمارے یہاں پہ دیکھا کہ جوپیٹر اگر 12ویں گھر کا خراب ہو تو لوگ بڑی بڑی چینز اور بڑے بڑے مالے جو ہیں وہ گلے میں ڈال دیتے ہیں. یہ جوپیٹر خراب کی نشانی. ورنہ 12ویں گھر میں جوپیٹر اچھا رزلٹ بھی دیتا ہے. لیکن اگر جوپیٹر زیادہ خراب ہو تو یہاں پہ یہ پرابلم فیس کرنا پڑ سکتی ہے. آپ کو دیکھیں گے بڑے بڑے لاکٹس اور بڑے بڑے مالا جو ہے یا وہ گلے میں پہن لیتے ہیں. یہ جوپیٹر کی خراب ہونے کی نشانی ہے. اگر آپ کا یہ تو 12 زوڈک کے اوپر جوپیٹر کے اثرات کہ اگر خراب ہے تو کیا اثرات دیں گے. جوپیٹر کا بہترین ریمیڈی سے جوپیٹر نالج کا کارک ہے. اگر آپ کے پاس کوئی بھی علم ہے، کوئی بھی نالج ہے آپ کے پاس، اس سے آپ شیئر کریں. یہ بہت بڑی ریمیڈیز ہے. اس کو آپ شیئر کریں، آپ کو فائدہ ہوگا. یہ ہے اصل میں ریمیڈیز. جو آپ کے پاس ہے، جو آپ کو عزیز ہے، اس کی ریمیڈیز کریں. جوپیٹر نالج کا کارک ہے. نالج کسی بھی قسم کا آپ کے پاس ہے وہ آپ شیئر کریں. اپنے گھر میں بزرگ ہیں یا آپ کے ایریا میں یا آپ کے گھر میں یا آپ کے محلے میں جتنے بزرگ ہیں انہیں عزت دیں، ان کی رسپیکٹ کریں. اس سے جوپیٹر آپ دیکھیں گے بہت تیزی سے بہتر ہوگا. جتنا زیادہ آپ رسپیکٹ کریں گے ٹیچرز کی، بزرگ کی، اور جتنی بھی یہ مسجد ہیں وہاں پہ آپ پراپر جا کے صفائی کریں. جتنی بھی مذہبی جگہ ہیں وہاں جا کے صاف ستھرا اس ماحول کو بنائیں، وہاں نالج دیں، وہاں کی صفائی کا خیال رکھیں. اس سے جوپیٹر آپ کا بہت اچھا ہوگا. اس میں کوئی پیسہ نہیں لگتا آپ کا. سب سے اچھا ہے کہ اس ریلیشن شپ آپ کے جو گھر میں بزرگ ہیں فادر سے بھی لیا جاتا ہے. آپ کے گھر میں جتنے بزرگ ہیں یا جتنے بھی آپ کے ارد گرد جاننے والے بزرگ ہیں ان کو عزت دیں، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں. آپ کا جوپیٹر اچھا ہوگا. جن لوگ جوپیٹر بہت زیادہ میں نے خراب دیکھے ان کے گھر میں بزرگ کا سایہ ختم ہو جاتا ہے. اور اسی فیملی میں آپ دیکھیں گے کہ وہ فیملی جو ہے، جو جوائنٹ فیملی تھی، وہ ٹوٹ جاتی ہے. جوائنٹ فیملی کا کارک بھی جوپیٹر ہے. اور اگر آپ کا جوپیٹر زیادہ خراب ہے تو آپ یلو سفائر اسٹون بھی پہن سکتے ہیں. ہلدی کا، گولڈ کا کارک بھی جوپیٹر ہی ہے. یہ ریمیڈیز ہیں. اپنے بزرگ نالج شیئر کریں، عبادت گاہوں کی جا کے صفائی کریں، خیال رکھیں. وہاں لوگوں کا جو بزرگ ہیں ان کے لیے کوئی چیزیں ضرورت ہے اگر عبادت کے لیے وہ لا کے دیں. اس سے آپ کا جوپیٹر بہت اچھا ہوگا. اور یلو سفائر اسٹون پہننے سے بھی یہ بہت اچھا ہوگا. آج کا ٹاپک ہمارا ختم ہوا. اگلا ٹاپک ہم سیٹرن پہ لیں گے کہ سیٹرن اگر خراب ہو تو اس کے کیا اثرات پڑتے ہیں. ہم مجھے دیں اجازت، پھر کسی نئی ویڈیو کے لیے. اللہ حافظ.